बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन ने कुछ फ़ौजी सोर्सेज से या जर्नैलों के साथ जो लोग मुलाकातें करते हैं उनके सोर्सेज से अब ये बातें सामने आ रही हैं कि वो सियासतदानों से नाला हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि सिस्टम काम नहीं कर रहा और ये जो कुछ भी हुआ सारी मेहनत ज़ाया करने में सियासतदानों का किरदार है। मोहसिन नकवी ने यह बात ओपनली कही कि आसिम मुनीर ने बड़ी मेहनत की है और उन्होंने प्लेट में रख रख के ला कर दिया है, लेकिन उसका फ़ायदा नहीं उठाया जा सका। उसकी वजह यह है कि गवर्नेंस नहीं है पाकिस्तान में। DGISPR ने भी गवर्नेंस के ऊपर सवालिया निशान लगाया है और ये अब नए सूबे बनाना चाहते हैं। हर मरतबा इनके पास कौम को देने के लिए एक नया मंजन होता है, एक नया नारा होता है, एक नई उम्मीद लेकर ये आते हैं, लेकिन हर मरतबा कौम को पहले से ज़्यादा मायूसी में धकेल देते हैं। देखिए, ये बात नई नहीं है कि जर्नैल अपनी निजी महफिलों में या जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं ये निजी महफिलों में सहाफ़ियों के सामने या दीगर स्टेक होल्डर्स के सामने ये सियासतदानों को बुरा भला कह रहे हैं। ये नई बात नहीं है, ये हमेशा मलबा सियासतदानों पर डालते हैं। मगर जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान में इस मरतबा वो आसिम मुनीर साहब ने किया है और ये बड़ी अक्लमंदी की शहबाज शरीफ ने और ख्वाजा आसिफ ने और दीगर PMLN के लोगों ने कि वो खुलकर ये कहते रहे कि ये हाइब्रिड निज़ाम है और ये आसिम मुनीर साहब चला रहे हैं, वो क़यादत कर रहे हैं, चीज़ों को वो कंट्रोल कर रहे हैं। वजारत ख़जाना भी उनके पास है, वजारत दाखिला भी उनके पास है, जो बड़ी अहम दो वजारतें हैं जिनका दोनों का ताल्लुक या पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के अमन व अमान के साथ है। वो दोनों वजारतें आसिम मुनीर साहब ने अपने पास रखी और इन दोनों शोबों में पाकिस्तान को तबाही से दो चार कर दिया। अब ये मलबा सियासतदानों पे नहीं डाल सकते, ये मलबा इन्हीं पे पड़ेगा और ये सारा का सारा कसूर जो है वो आसिम मुनीर साहब का निकलेगा, क्योंकि उन्होंने अवामी मुंतखब नुमाइंदों को हटाकर नालायक लोगों का टोला लाकर मुसल्लत किया और उसके बाद अपने बंदों के जरिए से इक्तदार पे कब्जा करके बड़े बड़े फैसले किए और उनके फैसलों का नतीजा आज पाकिस्तान भुगत रहा है। जुल्म भी बहुत किया है इन्होंने। यहाँ DGISPR ने कुरानी आयत का तर्जुमा भी सुनाया। आजकल जो है वो कुरान पाक को, इस्लाम को, दीन को इस्तेमाल किया जाता है अपने सियासी मुकासद के लिए। सियासतदान भी करते हैं, मौलवी भी करते हैं। तो DGISPR ने भी यही किया। आर्मी चीफ भी अक्सर कुरानी आयत सुनाते हैं कि वो डराते हैं पाकिस्तानियों को कि एक तरफ के हाथ और एक तरफ के पाँव आपके हम काट देंगे और आप ताइब हो जाएं, वरना हम आपको नहीं छोड़ेंगे और कत्ल कर दिए जाएंगे और फितना है और फितना कुचल देंगे। वो इस तरह की बातें करते हैं। कुरान पाक की वो आयत कभी भी पाकिस्तानी मुसलमानों के लिए नहीं थी, वो फितना और चीज़ होती है। अभी ये एक और सूरह आले इमरान की आयत नंबर 28 के बारे में DGISPR तर्जुमा पढ़ के सुनाते हैं कि ए ईमान वालों, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त मत बनाओ, अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम मुसलमानों में से नहीं हो। ये DGISPR ने कहा। तो मेरा सवाल यह है कि जो आपने डोनाल्ड ट्रंप को नामजद किया अमन के नोबेल इनाम के लिए, जिन्होंने मेनाब स्कूल में 70 बच्चियों का कत्ल कर दिया, ईरान के अंदर जो है वो हज़ारों लोग शहीद हो गए, आप यमन के अंदर देख लें, आप बाकी जगहों पे देख लें, इराक के अंदर कितने लोग शहीद हुए और कितनी बड़ी एक जंग अफगानिस्तान के अंदर हुई। अगर सारी चीज़ों को आप प्लस और माइनस करें तो डोनाल्ड ट्रंप ने जंगें छेड़ी हैं और काफ़ी कत्लेआम हुआ है उसकी वजह से। डोनाल्ड ट्रंप की ये जो ताज़ा जंग छेड़ी उसकी वजह से पाकिस्तान में बहुत महंगाई भी हुई। पाकिस्तान ने कोशिश की अमन कायम करने की, लेकिन वो नहीं हो पाया। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप के साथ दोस्ती किसने की, वहां लंच पर कौन गया? यानी आप ये कह रहे हैं ना कि ए ईमान वालों, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त मत बनाओ, अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम मुसलमानों में से नहीं हो। तो फिर आपने नामजद कर दिया अमन के नोबेल इनाम के लिए डोनाल्ड ट्रंप को इस आयत को पढ़ने के बावजूद। क्या आप अपनी नामजदगी वापस ले लेंगे? क्या डोनाल्ड ट्रंप को वो स्टेटस आप वापस दे देंगे या वो टाइटल वापस दे देंगे जो कि फेवरेट फील्ड मार्शल वाला स्टेटस है? या फिर आप बोर्ड ऑफ नेतन्याहू से निकल जाएंगे या उस बोर्ड के अंदर ही आप रहेंगे जिसमें नेतन्याहू भी हैं, आप भी हैं, अमेरिका भी है और बाकी ममालिक भी हैं, आप उस बोर्ड का हिस्सा रहेंगे। अभी उस बोर्ड ने फैसला किया नेतन्याहू के साथ मिलकर डोनाल्ड ट्रंप ने कि अब हमास को मुकम्मल तौर पे गैर मुसल्लह कर दिया जाएगा। हमास की जो शर्त थी गैर मुसल्लह होने के लिए वो बड़ी क्लियर थी और हमास ने यह कहा था कि जी यहां पे इसराइली फौज का मुकम्मल तौर पे इनखला किया जाएगा और इंसानी इमदाद मुकम्मल तौर पे खोल दी जाएगी और उसके अलावा जो शराइत मौजूद थी तामीर नौ वाली, ये सारी चीज़ें पूरी की जाएंगी, तो हम गैर मुसल्लह होने के लिए तैयार हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू चाहते हैं कि अब इस मरहले में फौरी तौर पे हमास को गैर मुसल्लह किया जाए और उसके लिए
एक फोर्स आप अच्छी तरह जानते हैं कि स्टेबलाइजेशन फोर्स वहां पे पहुंचाई जाएगी। तो शहबाज शरीफ ने फटाफट डोनाल्ड ट्रंप की तारीफों वाला एक ट्वीट दाग दिया और उसमें वो कहते हैं जी कि पाकिस्तान गजा पीस प्लान के तहत गैर मुसल्लह करने के अमल पर अमल दरामद के हवाले से बोर्ड ऑफ पीस के तहत पेशरफ्त का खैर मुकदम करता है। फिर आगे डोनाल्ड ट्रंप की तारीफें हैं। फिर उन्होंने उम्मीद का इजहार किया कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक एक फ़लस्तीनी रियासत भी मुस्तकबिल में बन जाएगी 1967 से पहले वाली पोजीशन पर। तो ये तो एक मुतालबा है या एक ख्वाब है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने और नेतन्याहू ने ऐसा कोई वादा नहीं किया और लगातार वो खिलाफ वर्जी कर रहे हैं जंगबंदी के मुआहदे की। 1000 के करीब फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं जंगबंदी के बाद से लेकर अब तक, लेकिन इस पर किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। लेकिन जैसे ही नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप एक चीज़ करते हैं तो शहबाज शरीफ साहब तारीफों के पुल बांध देते हैं, जबकि DGISPR हमें सुनाते हैं सूरह आले इमरान की आयत नंबर 28, जिसमें वो कहते हैं कि ए ईमान वालों, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त मत बनाओ। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम मुसलमानों में से नहीं हो। ये जनाब DGISPR फरमा रहे हैं। अब DGISPR ने पाकिस्तानियों को मुल्क से वफादारी याद दिलाई। उन्होंने कहा जी मुल्क का आपको वफादार होना है। आर्टिकल 5 का उन्होंने हवाला दिया। अब पाकिस्तानी एक सवाल उठा रहे हैं लगातार सोशल मीडिया पे। वो ये कह रहे हैं कि आप तो हमें आईन याद दिला रहे हैं कि आर्टिकल 5 के तहत आपने वफादार रहना है, और हर पाकिस्तानी पाकिस्तान का वफादार है। वो वोट भी डालता है, वो टैक्स भी देता है, वो कानून के मुताबिक चलता है और वो कोशिश करता है कि हर गलत चीज़ की निशानदेही भी करे और रियासत के साथ वफादार रहे। लेकिन पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या मिलिट्री जर्नल्स, क्या वो अपने हलफ से गद्दारी करते हैं या नहीं करते? वो अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हैं। अभी ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की DGISPR ने, आप अगर इसको न्यूट्रली देखें तो उन्होंने ऐसी चीज़ों के बारे में बात की या उन चीज़ों में मुदाखलत की जिनमें वो नहीं कर सकते, और सियासी नौयत के उन्होंने स्टेटमेंट दिए जो इंतहाई अफसोसनाक है। ऐसे स्टेटमेंट उनको नहीं देने चाहिए थे। मलिहा लोधी साहिबा ये बड़ी ज़बरदस्त एक्सपर्ट हैं और तज्ज़ियाकार हैं दिफाई नुक्ता नज़र से, और जो है इनकी एक एक्सपर्टी जो है खारजा उमूर में भी है। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया कि जब आप मुल्क नहीं चला सकते तो फिर कसूर निज़ाम का करार दे देते हैं। आखिर आप कितने गैर मुखलिस हो सकते हैं? अगर आपके दौरे हुकूमत में निज़ाम कोलैप्स कर गया है तो फिर इक़्तिदार छोड़ दे और एक तरफ हो जाए। ये जनाब मलिहा लोधी साहिबा ने भी कह दिया। बाकी लोग भी इस तरह के स्टेटमेंट दे रहे हैं। जनाब आपको लगता है कि आपने निज़ाम कोलैप्स कर दिया है तो निज़ाम तो आसिम मुनीर साहब चला रहे हैं। तो अगर आसिम मुनीर साहब का निज़ाम कोलैप्स हो गया है तो फिर आपको इक़्तिदार छोड़ देना चाहिए। राणा सनाउल्लाह साहब ने डरते डरते मोहसिन नकवी को जवाब दिया, लेकिन नाम लिए बगैर जवाब दिया। उन्होंने कहा जी जरदारी साहब के बरखुरदार फरमा रहे थे कि सिस्टम खराब है, चल नहीं सकता। तुमने 30 साल का सफर 3.5 साल में तय किया है, तुम्हें अब पता चला कि सिस्टम ठीक नहीं हो सकता। राणा सनाउल्लाह ने मोहसिन नकवी को जवाब देने की कोशिश की है कि जनाब कम से कम चलो कोई इतना तो बोला ना, वरना तो PMLN की घिघी बंद हो गई है। वो तो ये देख रहे हैं कि आसिम मुनीर अगर हमारे खिलाफ हो गए तो हमें इमरान खान से कौन बचाएगा। सिस्टम तो कोलैप्स हो गया, लेकिन सिस्टम का अब्बा तो जेल में है। इमरान खान ने इस पूरे सिस्टम को तिगनी का नाच नचाया। और मैं आपको पहले बता रहा था, 2020 में मैंने कहा था कि ये इमरान खान को अगर फौज निकालेगी ना तो वो हैप्पी बर्थडे टू यू नहीं कहेगा, वो इनको तिगनी का नाच नचाएगा। वो नवाज शरीफ की तरह पूछेगा नहीं कि मुझे क्यों निकाला, वो इनको बताएगा कि मुझे क्यों निकाला। और इमरान खान ने इनको वहीं लाकर खड़ा कर दिया। एक तो इन्होंने खुदकुशी की, हालात को इस नहज तक ले आए, और दूसरी जानिब लगातार कश्मीर में हालात इनके हाथ से निकल रहे हैं। कश्मीर की सूरत हाल मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो एक मुराद सईद का स्टेटमेंट है, वो भी आप सुन लें। मुराद सईद ने भी जवाब दिया है DGISPR को। जवाब तो बड़ा तफसीली है, लेकिन मुख्तसर मैं आपको बताता हूं लुब्बे लुबाब क्या है जो मुराद सईद ने कहा। उन्होंने कहा DGISPR ने आज पाकिस्तानियों की शहादतों का जिक्र किया। कितनी बेशर्मी से शहादतों का जिक्र करते हुए कहा कि हमारी कारकर्दगी अच्छी हो गई है, क्योंकि पिछले साल हमारे एक शहीद के बदले 2 दहशतगर्द मरे, इस साल एक शहीद के बदले हमने 2.5 दहशतगर्द मारे। लेकिन यह भी बताया ना कि आपके अपने कितने शहीद हो गए। और दहशतगर्दी में मुतासरा ममालिक में पाकिस्तान सफ़े अव्वल में सबसे अगली सफ में आकर खड़ा हो गया पूरी दुनिया में। मैंने अपनी किताब में लिखा कि कैसे इन दहशतगर्दों को वापस लाने के लिए दलाइल दिए जा रहे थे, लेकिन इमरान खान का जवाब था एब्सोल्युटली नॉट। फिर इमरान खान की हुकूमत गिराकर PDM को लाया गया। उन्होंने कोई एतराज़ ना किया और अगस्त के पहले हफ्ते ही दहशतगर्दों की वापसी शुरू हो गई। मैं चीख चीख कर बता रहा था कि यह गलत हो रहा है, हमें दोबारा दहशतगर्दी की आग में झोंका जा रहा है।
لیکن آپ ڈی جی آئی ایس پی آر کے اکاؤنٹ کی پریس کانفرنسز سن لیں، یہ کہتے جھوٹ بول رہا ہے، پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ بارڈر پر باڑ لگے ہوئے ہیں اور اس کے باوجود دہشت گرد واپس کیسے آ گئے؟ چوکیاں خالی کیوں کروائی گئیں؟ جو دہشت گرد قیادت کر رہے ہیں وہ فوج کی تحویل میں تھے۔ مراد سعید نے بہت سارے سوالات اٹھا دیے اور پاکستانیوں کو کہا کہ وہ بھی سوال اٹھائیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کا جواب یہ تو دیتے ہی نہیں ہے نا، جواب وہ تو اپنے آپ کو جواب دے سمجھتے ہی نہیں ہے، اور جو صحافی وہاں پہ بیٹھے ان کے لیے بہت مشکل ہے، بلکہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ اس قسم کا سوال کر سکیں ڈی جی آئی ایس پی آر کے سامنے۔ اب ناظرین، آزاد کشمیر کے جو حالات ہیں وہ گلے کی ہڈی بن گئے، لوگ منتشر نہیں ہو رہے، اور یہ سب سے بڑا پرابلم ہے۔ نارملی کیا ہوتا ہے کہ آپ گولی چلاتے ہیں، 10 15 20 25 بندے مارتے ہیں، لوگ منتشر ہو جاتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں شہادتیں لگاتار بڑھتی چلی جا رہی ہیں، 100 کے قریب شہادتیں رپورٹ کی جا رہی ہیں، اور مظفر آباد میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ لوگ جب نکلے تو وہاں پہ اندھا دھند شام کے وقت گولی چلائی گئی، شیلنگ کی گئی، مساجد میں اعلان ہوئے، لوگ اکٹھے ہوئے۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو مساجد سے ہونے والا اعلان بھی سنوایا۔ اب مظفر آباد میں بھی لوگ نکل آئے، سڑکوں پہ اکٹھے ہو گئے، پورے مظفر آباد میں لاک ڈاؤن ہو گیا، اور لوگ وہاں پہ بھی دھرنا دے کر بیٹھ گئے۔ گلیوں اور محلوں میں سڑکوں پہ خواتین اور بچے بھی نکل کر آ گئے، اور خواتین اور بچوں نے احتجاج کی ایک نئی اگزامپل قائم کی ہے۔ وہ کہتے ہیں جی ہمارے گھروں میں چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جاتا ہے، تو اب وہ بھی سڑکوں پہ ہیں، شہریوں پر گولیاں چلائی گئی ہیں مبینہ طور پہ، کیونکہ ابھی میرے پاس کنفرم اطلاعات نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ یہ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں۔ 8 لوگ شہید ہوئے اور 40 زخمی ہوئے، اب تک کی جو انکنفرمڈ اطلاعات ہیں ان کے مطابق۔ شوکت نواز میر کے لیے بہت آواز اٹھا رہے ہیں آزاد کشمیر مظفر آباد کے لوگ، کیونکہ وہ مظفر آباد کا بیٹا ہے۔ یہ جو سندھ سے ایک گیا ہوا ہے نا، یہ بھی مظفر آباد کا بیٹا نہیں ہے، وہ جو پنجاب سے جاتی ہے وہ بھی کشمیر کی بیٹی نہیں ہے۔ تو یہ اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں کہ ہم کشمیر کے بچے ہیں، لیکن جو کشمیر کا بیٹا ہے وہ جبری طور پہ لاپتہ ہے، اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس کو غائب کیا ہوا ہے۔ نام ہے شوکت نواز میر، دکان چلاتا ہے کتابوں کی اور لوگوں کے دل کی بات کرتا ہے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے ایک بہت بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے ناظرین، اور یہ اناؤنسمنٹ کے اوپر سب کو توجہ دینی چاہیے۔ انہوں نے ایک امدادی قافلہ آزاد کشمیر میں بھیجنے کا اعلان کیا۔ یہ امدادی قافلہ آزاد کشمیر میں جائے گا 3 تاریخ کی صبح 10 بجے، اور یہ نکلے گا اسلام آباد سے۔ اسلام آباد میں صبح 10 بجے F10 مرکز اسلام آباد سے ایمبولینسز، ادویات، ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، رضاکار کھانے پینے کی اشیاء لے کر آزاد کشمیر جائیں گے۔ اور اس میں جناب انہوں نے اپیل کی ہے خاص طور پہ پیرامیڈیکل سٹاف اور ڈاکٹر سے کہ وہ اپنی رجسٹریشن کروائیں۔ رجسٹریشن کا ایک فارم بھی انہوں نے جاری کر دیا ہے، سوشل میڈیا پہ ہر جگہ پہ یہ فارم جو ہے وہ دستیاب ہے، اور یہ اپیل کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اور رضاکار اس کے اندر شرکت کریں، اور آزاد کشمیر کے لوگوں کی مدد کے لیے ادویات، کھانے پینے کی چیزیں اور باقی ساز و سامان لے کر جائیں، برم پٹی کا سامان لے کر جائیں، اور ایمبولینسز بھی وہاں پہ جائیں گی، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف بھی جائیں گے۔ اب یہ بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے کہ وہ اس قافلے کو جو امدادی سامان لے کر جا رہا ہے آزاد کشمیر میں داخل ہونے دیتے ہیں یا نہیں ہونے دیتے۔ اگر وہ انہیں جانے دیں گے تو اس کا مطلب ہے پھر چیزیں جا کر یہ لوگ دیکھیں گے، رپورٹ کریں گے، وہاں پہ لوگوں کا علاج کریں گے، لوگوں کو سہولت ملے گی۔ اور اگر نہیں جانے دیتے تو بالکل یہ وہی کام کریں گے جو نیتن یاہو نے فلسطین میں کیا، کہ وہاں پہ انسانی امداد کو روکا گیا اور انسانی امداد کو فلسطین میں داخل نہیں ہونے دیا گیا۔ کشمیریوں کے لیے برطانیہ میں بہت بڑا احتجاج ہوا ناظرین۔ یہاں پہ لوگوں نے عاصم منیر اور ان کے علاوہ جو ایک خواجہ آصف اور دیگر کچھ لوگوں کے خلاف پوسٹرز اٹھائے ہوئے تھے، اور وہ شدید احتجاج کر رہے تھے۔ بڑی تعداد میں کشمیری روزانہ کی بنیاد پہ مختلف ممالک میں نکل رہے ہیں، خاص طور پہ برطانیہ میں ان کے بہت بڑے بڑے احتجاج ہوتے ہیں۔ اسلام آباد میں F10 میں ایک مظاہرہ کیا سینیٹر مشتاق صاحب کی کال کے اوپر، یہ بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ تھا، لوگ بہت بڑی تعداد میں اکٹھے ہوئے۔ تو سینیٹر مشتاق کی یہ کوشش ہے، اور انہوں نے آزاد کشمیر کے حق کے لیے، کشمیر کے شہریوں کے لیے بڑا مظاہرہ کیا ہے۔ تو اسلام آباد میں تو یہ مظاہرہ ہو گیا، لیکن مریم نواز بالکل حسینہ واجد کی طرح ریئیکٹ کرتی ہیں۔ خود تو کہتی ہے میں کشمیر کی بیٹی ہوں، لیکن کشمیریوں کے حقوق کے لیے کشمیر کے جھنڈے لے کر جو خواتین و حضرات لاہور میں نکلے، ان کے ساتھ ایسے سلوک کیا گیا جیسے وہ کسی دشمن ملک سے آئے ہوئے۔ انہیں بروٹلی پکڑا گیا، انہیں گھسیٹ کے گاڑیوں میں ڈالا گیا، ان سے جھنڈے چھین لیے گئے۔ تو یہ زیادتی ہم نے پنجاب میں لاہور میں دیکھی، اس سے پہلے کبھی ہم نے اس بارے میں سوچا بھی نہیں تھا
لیکن اب اس قسم کا طرز عمل ہے اور مریم نواز کی ساری سیاست کا خاصہ ہی ظلم، جبر، بربریت اور یہی چیزیں ہیں۔ میر وائز عمر فاروق یہ مقبوضہ کشمیر کے رہنما ہیں اور انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جس میں انہوں نے کشمیریوں کے حق میں بیان دیا اور قیمتی جانوں کے ضیاع کے اوپر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے دعا بھی کی اور بات چیت پر زور دیا، مسائل کو بیٹھ کر حل کریں، جمہوری حقوق دیے جائیں۔ تو آزاد کشمیر کے شہریوں کے حق میں ایک بڑی آواز جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر سے اٹھی ہے۔ اب دیکھیں کیسی الٹی گنگا بہ رہی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں ظلم ہوتا تھا تو آواز پاکستان سے اور آزاد کشمیر سے اٹھتی تھی۔ آج آزاد کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے تو آواز مقبوضہ کشمیر سے اور پوری دنیا سے اٹھ رہی ہے۔ کیسی بات ہے؟ عاصم منیر صاحب نے آنے کے بعد پورا کا پورا ریورس گیئر ہی لگا دیا پاکستان کو، یعنی وہ تمام چیزیں جن میں ہم آگے ہوتے تھے ان تمام چیزوں میں ہم پیچھے ہو گئے۔ دہشت گردی جس کو ہم نے ختم کر دیا تھا، عاصم منیر صاحب کے آنے کے بعد وہ بہت بڑی ہے۔ محسن نقوی جو ان کے عزیز ہیں، ان کے قریبی ہیں، ان کو لگا دیا وزیر داخلہ اور انہوں نے تباہ و برباد کر دیا پاکستان میں امن و امان کو۔ کرکٹ پاکستان بہت بہتر جا رہا تھا، آگے بڑھ رہا تھا، اس کے اندر پاکستان کا ستیہ ناش کر دیا، پاکستان کا بٹھا ہی بیٹھ گیا۔ پلیئر بھی وہی ہیں، وہی سارا کچھ ہے، لیکن ایسی منحوست پڑی ہے کہ وہاں پہ بھی بیڑا غرق کر دیا۔ تو ہر چیز معیشت ہو، کچھ بھی ہو، جہاں جہاں پہ عاصم منیر صاحب نے ہاتھ ڈالا وہاں پہ پاکستان کو نہ صرف نقصان ہوا بلکہ بہت بڑا نقصان ہوا۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں، ان کی مہربانیوں سے پاکستان کا ترقیاتی بجٹ پتہ کتنا ہے؟ یہ آپ نے غور سے میری بات سننی ہے، غور سے۔ پاکستان کا ترقیاتی بجٹ جو بچا ہے نا ان کی مہربانیوں سے، وہ 1000 ارب ہے۔ کم ہوتا ہوتا 1000 ارب رہ گیا۔ یعنی جو ہمارے ترقیاتی منصوبے لگیں گے یا ترقیاتی کام پاکستان میں ہوں گے ان کا بجٹ ہے 1000 ارب، جبکہ جو پیسہ ہم نے کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں آئی پی پیز کو دینا ہے، یعنی وہ بجلی جو انہوں نے پیدا ہی نہیں کی، جو بجلی پیدا ہی نہیں ہوئی، جو بجلی کبھی بنی نہیں، اس بجلی کے نہ بنانے پہ ہم نے آئی پی پیز کو جو پیسہ دینا ہے وہ 1800 ارب روپیہ ہے۔ یعنی ترقیاتی منصوبوں کے لیے لگایا کتنا؟ 1000 ارب روپیہ۔ اور جو بجلی نہیں بنی اپنے چہیتے آئی پی پیز کو کتنا پیسہ دیا بجلی نہ بنانے کے بدلے میں؟ مفت میں 1800 ارب روپیہ، دگنا پیسہ ادھر دے دیا، یعنی اپنی جیبوں میں ڈال لیا۔ یہ ناظرین اس نظام کی حقیقت ہے، اس کو ہم جتنی جلدی پہچان لیں گے اتنی جلدی ہماری بچت ہو جائے گی۔ حالات اسلام آباد اور راولپنڈی کے یہ ہیں کہ کچھ تصاویر اور ویڈیوز اگر آپ دیکھیں وہاں کی نکال کے تو اسلام آباد بھی ڈوبا ہوا ہے، راولپنڈی بھی ڈوبا ہوا ہے ایک بارش کے اندر۔ وجہ پتہ کیا ہے؟ بڑے بڑے لوگوں نے زمینیں خرید کے وہاں پہ سوسائٹیاں بنا دی ہیں۔ جو نالوں کے رستے تھے نا، جہاں سے نالے گزرتے تھے، جب بارش ہوتی ہے، بہت زیادہ بارش ہوتی ہے تو پانی کا اپنا ایک قدرتی فلو ہوتا ہے، ایک رستہ ہوتا ہے جہاں سے پانی گزرتا ہے اور وہ نالوں کے ذریعے سے اپنے رستے سے گزرتا ہوا دریاؤں میں جا کے گر جاتا ہے۔ یہ ایک فلو ہے نا، قدرتی فلو۔ انہوں نے پلاننگ کی نہیں، انہوں نے اندھا دھند اجازت دی، انہوں نے بلا وجہ این او سیز جاری کیے، سوسائٹیز بنتی گئیں اور جو جو سوسائٹی بنتی گئی وہ نالوں کے سامنے بند لگا کے اپنے پلاٹ پورے کرتے گئے۔ اب ہوا یہ ہے کہ جو پانی کا قدرتی رستہ ہے وہ ہو گیا بند، اور اب جب بھی بارش ہوتی ہے اسلام آباد میں بھی اور راولپنڈی میں بھی، کیونکہ بہت ساری مشروم گروتھ ہوئی ہے سوسائٹیوں کی، تو وہاں ہر طرف پانی کھڑا ہو جاتا ہے کیونکہ پانی کا رستہ ہم نے روک لیا، اور وہ پانی اب سیلاب کی شکل اختیار کر کے نقصان پہنچاتا ہے۔ اور یہ سب کچھ تھوڑے تھوڑے پیسے بنانے کے لیے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اور بیوروکریسی نے اور سیاستدانوں نے مل کر کیا ہے۔ خود تو انہوں نے ملک میں رہنا نہیں ہے تو بیڑا غرق کر دیا پورے ملک کا پکڑ کے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔